वेलकम बैक। हमारे साथ इन फोकस हैं बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, हर एक का एक ही सवाल है कि अली परवेज़ मलिक साहब खुद डेटा दे रहे हैं, खुद बता रहे हैं कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कैसे गिरावट हो रही है। फिर क्या वजह है कि हुकूमत एक हफ्ता बरकरार रख रही है पेट्रोल और डीजल की कीमतों को, और अभी इशारियों का जायज़ा लिया जाएगा। जितनी तेज़ी से आपने बढ़ाया उतनी तेज़ी से कम तो कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये बड़ा इम्पोर्टेंट और पर्टिनेंट सवाल है जो लोग भी उठा रहे हैं और कर रहे हैं। देखें, जो गवर्नमेंट ने ये अभी आपके हमारे जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने भी ट्वीट किया कि जो गवर्नमेंट ने प्राइसेस रिड्यूस की थी अभी लास्ट वीक, वो दे वर मोर देन द रिडक्शन दैट हैड हैपेंड, और उससे आई थिंक उसमें एक डिफरेंस था और कोई नई लेवी कोई चीज़ ऐड नहीं की गई। तो आई थिंक ये एक मैकेनिज्म बना दिया है प्राइम मिनिस्टर ने, क्योंकि इस पे जो एवेल्यूएशन है वो बेहतर और क्लियर सामने आ जाए। तो कमेटी भी बना दी आई थिंक कि मेक श्योर किया जाए कि इसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है वो आवाम तक पहुंचे। तो आई थिंक दैट कमेटी विल सबके सामने रख के विल बी डिसाइडिंग इन द कमेंसिंग डेज के ये जो प्राइसेस हैं उनके किस तर्ज में कमी हो रही है, किस तरह होनी चाहिए, और हर जो प्राइस कम है उसका इफेक्ट हमारे लोगों तक किस तरह पहुंचना चाहिए। तो आई थिंक इट्स जस्ट मैटर ऑफ फ्यू मोर डेज। जिस तरह अभी दो इतनी बड़ी हाइक्स आपने, इतनी बड़े डिक्रीज देखे आपने रिसेंटली, तो इंशाल्लाह अभी आगे आने वाले दिनों में ये और बेहतरी आप देखेंगे एंड थिंग्स विल फॉल इनटू नॉर्मल प्लेस। सर, जितने बड़े आप कह रहे हैं ना रिडक्शन की, उससे बड़ी बड़ी हाइक्स इस मुल्क ने देख ली, और आवाम के ऊपर जिस किस्म का बोझ पीडीएल की सूरत में जब गवर्नमेंट ने चाहा डाला वो भी आपके सामने है। अब ये जो पीडीएल के अंदर हम देख रहे हैं कि जाहिर है कि जब आप बढ़ा लेते हैं, और ख़ुद अली परवेज़ मलिक साहब ये कह रहे हैं कि 80-80 और यूनानिमसली 160 रुपये आप कर सकते हैं दोनों को मिला करके फ़ी लीटर के हिसाब से, तो कम भी कर सकते हैं। तो क्या नहीं हुकूमत समझती कि इस महंगाई के दौर में जब लोगों ने इतना ज़्यादा बर्दाश्त किया मशरक़ वस्ता की जंग की वजह से, तो आप अपने पीडीएल में कमी कर लेना। उल्टा डीजल के ऊपर पीडीएल बढ़ाई गई है। नहीं, देखें, जिस तरह मैं आपको भी कहता कि एक ट्वीट अभी रिसेंटली की भी गई कि जो गवर्नमेंट है उसने पहले भी जब प्राइसेस हाइक इंक्रीज हुआ तो गवर्नमेंट ने भी ब्रंट बेयर किया था, और इसी तरह आपका मेक श्योर किया कि हमने ब्रंट बेयर करने की रीज़न क्या थी कि हम इसकी अर्जेंसी और इसकी जो इम्पोर्टेंस है उसको जानते हैं कि रिडक्शन करना कितना इम्पोर्टेंट है, और उसकी सिग्निफिकेंस को जानते हुए हमने ये मेक श्योर किया है कोई लेवीज उनमें कोई चेंज ना आए, बल्कि उसमें बदतरीज कमी आई है। तो उससे आपका जो आई थिंक जो मैंने आपको मैकेनिज्म की बताया है वो दिस इज नॉट अ शॉर्ट टर्म मैकेनिज्म ना, ये एक दिन का तो मैकेनिज्म नहीं है कि ये, और कोई चूरन की भी नहीं है, टॉफी की चीज के जो उसके ऊपर एक दिन में बैठकर डिसाइड किया जाता है। इट टेक्स अ डे और टू टू डिसाइड, एवेल्युएट, और उसके बाद वो पास ऑन किया जाता है। इसी तरह जब बढ़ा भी गया तो फौरन बढ़ाया नहीं गया, उसको गवर्नमेंट ने वाज द पंचिंग बैग और गवर्नमेंट ने बेयर किया। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि इट इज ऑफ वाइटल इंपॉर्टेंस टू अस, फॉर अस, कि हम इसको कम करें, क्योंकि इसकी वजह से डायरेक्टली इन्फ्लेशन जो है इससे कनेक्टेड है, हमारी कारकर्दगी इससे कनेक्टेड है। तो हम तो वी विल बी द फर्स्ट वंस टू पास इट ऑन। ये किसी के नहीं, आप वो दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन आपसे कबल मिफ्ता इस्माइल साहब भी थे और उन्होंने यही कहा, जो आपने देखा होगा कि पिछले हफ्ते कितने इख्तलाफात चल रहे थे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के हुकूमत के साथ, और पहले भी इस तरह की खबरें आती रही। उन्होंने कहा कि हुकूमत कंपनीज हो उसको, अपने आप को, हर एक का फ़ायदा सोच लेती है, रिफाइनरीज का भी सोच लेती है, बस अवाम का फ़ायदा जो है वो सबसे लास्ट में आता है। और ऑयल मार्केटिंग कंपनीज तो जाहिर है वो अपने मुनाफों के हवाले से, अगर मुनाफों में कमी आती है तो वो चीख उठेंगी। तो ये सब भी तो हुकूमत मलूज़े खातिर रखे कि हर चीज़ आप लोगों से नहीं ले सकते हैं। ठीक है, कंपनीज आर इम्पॉर्टेंट, देयर प्रॉफिट्स आर इम्पॉर्टेंट, आई कैन कम्प्लीटली अंडरस्टैंड, बट ये जो पीडीएल है ये तो डायरेक्टली आवाम की जेब से जा रहा है, जो कि विफाक के पास है। देखिए, मिफ्ता मेरे भाई हैं, कुलीग भी थे और हैं। वो ही देखिए, उनका जो स्टांस है वो वैसे भी डिसएग्री अब करेंगे, बिकॉज
فار واٹ ایور ریزنس. لیکن حقیقت کے اوپر مبنی یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ اس کی سگنیفیکنس نہ جانتی ہوتی تو مجھے بتائیں جو برانڈ جو تھا وہ بلینس آف روپیز کا جو برانڈ تھا گورنمنٹ اپنے اوپر کیوں لیتی؟ تقریباً 400 ارب روپے کا برانڈ کیوں لیتی فرسٹ فیز میں؟ پھر سیکنڈ فیز میں 200 ارب روپے کا کیوں لیتی؟ مطلب یہ برانڈ اپنے اوپر لینے کا مقصد یہ تھا کہ آپ گورنمنٹ ریئلائز کرتی ہے کہ کتنا امپورٹنٹ اور سگنیفیکنٹ ہے اس کو ریڈیوس کرنا. ٹھیک ہے نا؟ چلیں تو تو اگر پھر ہم اس ایکسپیکٹ چیز کرے کو عوام اگر اس ایکسپیکٹ چیز کرے. کو ہم سمجھتے ہیں تو why would we protect only a few 7-8 companies؟ ہمارے لیے سب سے زیادہ امپورٹنس ہے وہ پاکستان کے لوگ ہیں، عوام ہیں، اور انشاءاللہ میں نے آپ کو سب بتایا کہ اس میں بڑی نمایاں کمی آئے گی اینڈ ان کمنگ ڈیز اینڈ ویکس. اینڈ انشاءاللہ ہماری دیکھیں ہماری پوری کارکردگی جو ہے اس انفلیشن کے اوپر جو ہے مبنی ہے. ہم نے کتنی محنت سے دن رات کاوشوں کے بعد اس کو ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ میں لے کے گئے اور بڑی اس میں محنت تھی اور 3 اور 4 کے نمبر سے لے کر ہم اس کو سنگل نمبرز میں لے کے آئے. تو یہ بہت زیادہ گورنمنٹ کی اس میں ایفرٹس تھی. تو ہم کچھ 5-7 کمپنیز کے لیے تو اپنی پوری پاپولیرٹی اپنی محنت کو تو نہیں ہم رائے گاہ جانے دے سکتے نا. تو دس از اے میکینزم دیٹ ڈیسائڈز اٹ اور اس کے مطابق وی ڈڈ ناٹ ہیو دیٹ اسپیس. اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ کمنگ ڈیز آپ کو نظر آئے گا کہ اس میں بہت زیادہ ایک ڈیکریز پھر آئے گا انشاءاللہ. تو دانیال صاحب جیسے بات کر رہے ہیں ہم آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کی طرف آتے ہیں. ایک طرف آپ لوگوں کی پوری کوشش ہے ریلیف فراہم کرنے کی، کفایت شاری کے لیے کتنی کمیٹیز بھی تشکیل ہوئیں اور کوشش کی اور اس میں آپ لوگوں نے سٹیپس بھی لیے. لیکن آڈیٹر جنرل کی رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ اخراجات 187 ارب زیادہ کیے گئے ہیں، رائٹ. اور کئی جگہ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ پارلیمنٹ کی جو اپروول ہوتی ہے وہ بھی نہیں لی گئی ہے. اس قسم کی جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے اس پہ شہباز شریف صاحب کیا کریں گے یا آپ کی حکومت کیا کرے گی؟ دیکھیں اگر آپ اوور آل ایکسپینڈیچر یا اوور آل آپ وہ دیکھیں تو یو سین کہ جو گورنمنٹ کا ایکسپینس اگر ان ریئل ٹرمز انفلیشن کو نکال کے ریئل ٹرمز کی ویلیو میں کریں تو اس میں کمی آئی ہے. اگر آپ ریئل ٹرمز میں دیکھیں گے تو پھر شاید کوئی نہیں تو کوئی ڈفرینس آپ کو نظر آئے گا. اوور آل ایک کمی آئی ہے. اسی طرح آپ کا جو کمی آئی ہوتی ہے بارسٹر صاحب، کمی آئی ہوگی لیکن 970 ارب روپے سالانہ آپ کے پچھلے تھے اور اس مرتبہ آپ نے ڈیمانڈ کیا جو بجٹ اپروو بھی ہو گیا 1020. یعنی کہ کفایت شاری کا ایک طرف آپ لوگ کہہ رہے ہیں بٹ یو آر آسکنگ فار مور. سو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اخراجات میں کیا کمی لے کر آئے ہیں آپ. دیکھیں اگر آپ واٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ از آلسو کہ آپ نے دیکھا کہ جو گورنمنٹ کی ہاسٹیلٹی میجرز تھے، جس طرح ڈیڈکشن، جس طرح پرکس اینڈ پریویلیجز اور چیزیں اور خرچات تھے ان کے اوپر. لیکن آپ کے جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے یہ آپ کی جو ریسنٹ وزٹس تھے جو پاکستان ایک ڈپلومیٹک فورم پہ پلے کر رہا تھا. یہاں آپ کے فارن وزٹس ہیں، آپ کی اور چیزیں ہیں، آپ کی لا اینڈ آرڈر ہے، آپ کی سیکیورٹی ہے، آپ کے جو مہمان آ رہے ہوتے ہیں وہ ہے اپ لفٹنگ آف اسلام آباد ہے، انفراسٹرکچرل چیزوں کی اپ لفٹنگ ہے، انہانسنگ آف تھنگس ہے. تو دیز آل تھنگس کمپائلڈ ٹوگیدر. میں نے آپ سے کہا کہ ریئل ٹرمز میں اگر دیکھا جائے انفلیشن کے ساتھ تو آپ کی ان تمام چیزوں کے باوجود آپ کے ریئل ٹرم میں آپ کی کمی آتی ہے. ہاں اگر آپ اس کو پچھلے سال کے ساتھ موازنہ کریں تو کچھ فرق آتا ہے. لیکن میں نے جس طرح کہا کہ the reason is right there in front of you اور that has been the reason. اور لیکن اسی طرح اگر آپ ریونیو جنریشن دیکھیں گے تو ریونیو جنریشن بھی بہتر ہوتی ہے. اچھا تو سر کمنگ بیک ٹو مائی کوسچن نا کہ جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے اس کا کیا کرے گی حکومت؟ دیکھیں جو اس میں چیزیں ہوتی ہیں جن کی 23 وزارتیں ان کے ڈویژنز اور محکموں کا ذکر ہے جہاں پہ مالی بے ضابطگیوں کا کہا گیا ہے. دیکھیں بیسکلی آپ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ باضابطیاں کیا ہوتی ہیں. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اٹ از ناٹ کرپشن، اٹ از ناٹ مس یوز آف فنڈز. It is at times not the best or the best way of dividing یا giving that جو پیسہ گیا ہوتا ہے اس کی جو بیسٹ پروٹوکولز ہوتے ہیں وہ بعض جگہ نہیں فالو کیے جاتے ہوتے. بیسٹ پروٹوکول تو یہ ہے کہ اسلام آباد میں ایک روڈ بنے گی، وہ روڈ جو ہے اس کی 6 مہینے ٹینڈرنگ ہوگی، پھر یہ ہوگا پھر وہ ہوگا. یہاں تو 3 مہینوں کا ٹائم تھا. آپ کے وزٹس تھے، آپ کے ہیڈز آ رہے تھے، آپ کے کنونشن سینٹر پہ کام لگ رہا تھا، آپ کے اوور ہیڈ بریجز بن رہے تھے جن کو فاسٹ فارورڈ کیا گیا. بارسٹر صاحب یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.